अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो मैं आई हूँ नेक्स्ट एपिसोड लेकर। सो स्टार्ट। मिराल अमीर का रवैया देखती सहम गई थी। वो कल से अपने कमरे से 2-3 बार ही निकली थी, वो भी सिर्फ ज़हीर शाह से मिलने। बेजान ने इसे तसल्ली दी थी। अमीर इसे कुछ नहीं कह सकता था, लेकिन वो जानती थी बेजान भी इसे नहीं रोक सकती। आज सुबह ही मायज़ा और सिकंदर की तुर्की जाने के बाद वो मज़ीद एहतियात कर रही थी। रात का वक्त था, शाम को खाना न खाने की वजह से इसे अब भूख लगी हुई थी। करवटें बदल कर भी जब कोई अपाका ना हुआ, फिर मजबूरन इसे उठना पड़ा था। अपने कमरे का दरवाज़ा खोलते इसने हल्का सा सर निकालते खाली राहदारी कमरे से निकलते किचन में जाते इसने तेज़ी से खाना निकाल कर गर्म किया था। इसकी नज़रें दरवाजे पर ही टिकी थी। अपना सर झटकती और एक गहरा सांस लेकर खुद को पुरसुकून करती किचन में मौजूद कुर्सी पर बैठकर खाना खाने लगी थी। खाना खाते वो चीज़ें समेटती अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगी थी। अचानक पीछे से किसी के मुंह पर हाथ रखकर खींचने पर मिराल की धड़कनें तेज़ हुई थी। अनवीर ने इसे खींचकर अपने कमरे में धकेलते तेज़ी से दरवाजे को लॉक किया था। जाना पहचाना कमरा देखकर मिराल ने डरते डरते अमीर की तरफ देखा था। वो इसे अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर चुका था। मिराल ने चीखने के लिए मुंह खोला था। अमीर ने तेज़ी से आगे बढ़ते इसके होठों पर अपनी सख्ती से अपना हाथ रखा था। अपने हाथों के मुक्के बनाती मिराल अमीर को मारने लगी थी। अमीर इसकी आवाज़ को बंद किए अपने साथ बेड पर लेटा था। चीखने की कोशिश भी मत करना मिराल, सर्द आवाज़ में मिराल को देखते इसने धमकाया था। इसके लहजे में ऐसा कुछ ज़रूर था कि मिराल लब बेच कर गई थी। अमीर के हाथ हटाने पर भी वो कुछ न चीखी थी। मुझे एक मौका दो मिराल, मैं तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाऊंगा। अमीर इसके चेहरे से आवारा लटों को हटाता नरम लहजे में बोला, मुझे आपके साथ नहीं रहना और ना ही मैं आपको कोई मौका दूंगी। मिराल नफरत से पनकारी थी। अगर तुमने मुझसे डाइवोर्स ली, मैं ज़हीर शाह को मार दूंगा और मुझे कोई नहीं रोक पाएगा। अमीर मिराल का चेहरा दबोच कर हर लफ्ज़ पर जोर देता हुआ बोला। मिराल ने आंखों में खौफ समाए अमीर को देखा। कोई शक नहीं था ये पागल ज़हीर शाह को नुकसान पहुँचा दे। मेरे बाबा को आपने कुछ भी किया तो मैं आपकी जान ले लूँगी, वो कांपती आवाज़ में बोली। अमीर का कॉलर पकड़ती चीखी, तुम मुझे रोक नहीं सकती और ना ही रोक पाओगी। अमीर इसका हाथ अपने कॉलर से झटकता हुआ सख्त लहजे में गुर्राया, मुझे नफरत है आपसे। अमीर के बाल खींचने पर मिराल सिसकी, दोबारा तुम्हारे मुंह से मैंने ये अल्फाज सुने हशन बिगाड़ दूंगा। अमीर की सख्ती से मिराल के दिल में इसके लिए नफरत मज़ीद बढ़ती जा रही थी। मुझे जाने दे, वो अमीर की गिरफ्त में मछली हुई थी। अब से तुम इसी कमरे में मेरे साथ रहोगी, दोबारा दूसरे कमरे में जाने का सोचना भी मत। अमीर इसे अपने हिसार में लेकर लेट गया। मिराल का दिल इसका मुंह नोचने को कर रहा था। मजबूरन मुंह बंद किए वो अपने आंसू पीती ज़ोर से आंखें मीच गई थी। शाहजी, मैं कैसी लग रही हूँ। अमायज़ा आसमानी रंग की स्कर्ट और शर्ट पहने, बालों को खुला छोड़े सिकंदर के सामने खड़ी पूछ रही थी। सिकंदर इसकी खुशी देखता मुस्कुराया। इसके करीब जाते सिकंदर ने इसे उंगली से पकड़कर गोल गोल घुमाया था। अमायज़ा की चनकती हंसी ने सिकंदर को भी खुश कर दिया था। तुम्हारी तारीफ़ के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं है। सिकंदर ने इसे सीने से लगाते अपना सर इसके सर से टिकाया था। अमायज़ा इसकी तारीफ़ पर सुर्ख पड़ गई थी। गुलाबी होठों को चबाते इसने अपनी लड़ती पलकें चुकाई थी। सिकंदर ने इसका चेहरा उठाते नबी से इसके होठों को हल्के से छुआ था। अमायज़ा के अपना चेहरा हाथों में छुपाने पर सिकंदर ने इसके दोनों बाजू अपने गले में डालकर इसकी कमर पर अपनी गिरफ्त जमाई थी। अमायज़ा नज़रें झुकाए खड़ी थी। मुंह नीचे झुकाने पर बालों ने इसके चेहरे के गिर्द अहाता किया हुआ था। सिकंदर के अचानक ऊपर उठाकर घुमाने पर वो एकदम चीख पड़ी थी। सिकंदर इसके डरने पर हंस पड़ा था। अमायज़ा ने सख्ती से सिकंदर की गर्दन में अपने बाजू का घेरा तंग किया था। सिकंदर के नीचे करने पर इसने मुंह फुलाया। सिकंदर की हंसी सुनकर इसके चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई थी। चलो जल्दी चलो, वरना हम इस कमरे से निकल नहीं पाएंगे। अमायज़ा के बाई गाल पर लब रखता सिकंदर अमायज़ा को तंग करने के लिए बोला। इसका मतलब समझती अमायज़ा को शर्म से अपने कानों से धुआं निकलता हुआ महसूस हुआ। तेज़ी से स्टॉलर गले में डालती वो अपना बैग उठाती बाहर की जाने पड़ी थी। सिकंदर इसकी बुर्ती पर मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया था। अभी वो दोनों इस्तांबुल में स्टे कर रहे थे। आज इन्होंने यार्ड का सफ़र करना था। सिकंदर ने प्राइवेट यार्ड ली थी। अमायज़ा को अभी इसने इसके बारे में कुछ नहीं बताया था। हम कहाँ जा रहे हैं शाहजी, बताएं ना। अमायज़ा ने गाड़ी से निकलते हुए ज़िद्दी लहजे में पूछा। आंखें बंद करो। सिकंदर जवाब देने के बजाय बोला। अमायज़ा ने मुंह फुलाकर आंखें बंद की थी। सिकंदर ने इसकी
आंखों पर पट्टी बांधी थी। अमाइज़ा एक पल को घबरा गई। सिकंदर के गोद में उठाने पर इसके बाजू फ़ौरन सिकंदर के गिर्द फैले थे। ठंडी हवा खुद से टकराने पर अमाइज़ा हल्का सा कँपाई थी। सिकंदर के सीने पर सर रखे वो आंखों से पट्टी उतारने का इंतज़ार कर रही थी। मुख्तलिफ आवाज़ें अमाइज़ा को सुनाई दे रही थी। सिकंदर की लहरों की आवाज़ अपने कानों से टकराने पर अमाइज़ा को थोड़ा खौफ महसूस होने लगा था। सिकंदर ने अमाइज़ा को पाँव पर खड़े करते इसके पीछे जाते पट्टी उतारी थी। अमाइज़ा ने आहिस्ता से अपनी आंखें खोली थी। मुंह खोलकर इर्द गिर्द देखते वो बेयकीन ने की कैफियत में सिकंदर की तरफ देखती उछली थी। अपने इर्द गिर्द पानी और इसके इर्द गिर्द बनी इस्तांबुल की तारीख़ी इमारत और घर देखते अमाइज़ा मुस्कुरा रही थी। वसी और अरीज़ तारीख़ी इमारतें तुर्की का तारीख़ का मुल्तज़म सबूत थी। सिकंदर इसके गिर्द हिसार बनाए खड़ा हसीन मनाजिर से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। अज़लान, मीराल हल्के से नॉक करती अज़लान के कमरे में दाखिल हुई थी। अज़लान कमरे में मौजूद नहीं था। मीराल वापस मुड़ने लगी थी जब साइड टेबल में बजने से इस पर पड़ी किताब नीचे गिरी थी। मीराल ने अपनी टांग पकड़ते गुस्से से टेबल को घूरा था। नीचे गिरी किताब उठाकर वो टेबल पर रखने लगी थी जब इसमें से निकलती किसी की तस्वीर ज़मीन पर गिरी थी। मीराल ने हैरत से गिरी हुई तस्वीर को देखा था। भाभी, अज़लान के अचानक पुकारने पर मीराल डर कर उछली थी। अपने दिल पर हाथ रखते वो अज़लान की तरफ मुड़ी थी। तुम इन्हें जानते हो? मीराल ने अपने खुश्क होंठों पर ज़बान फेरते हुए पूछा। आप जानती हैं इसे? अज़लान ने उल्टा मीराल से संजीदगी से पूछा। मुनीर की बीवी रानिया मेरी भाभी है। मीराल ने धीमी आवाज़ में जवाब दिया। अबरीश की बहन है जो अचानक गायब हो गई थी। अज़लान ने भी मीराल को जवाब दिया था। मीराल ने हैरानी और परेशानी से अज़लान को देखा था। मुझे अपने घर का एड्रेस देंगी? अज़लान ने कुछ सोचते हुए मीराल से पूछा। अज़लान, मुनीर तुम्हें कभी भी रानिया भाभी से मिलने नहीं देगा, इसका इरादा समझते मीराल ने जवाब दिया। आप मुझे एड्रेस दे दें, मैं खुद देख लूँगा। अज़लान के बोलने पर मीराल ने भी इसे पता बता दिया था। आपको कोई काम था? अज़लान ने पूछा। हाँ, मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं और बाबा की मेडिसिन भी ख़त्म होने वाली है। कल तुम मुझे हॉस्पिटल ले जाओगे? मीराल ने धीमी आवाज़ में पूछा। जी, आप मुझे टाइम बता दीजिएगा, मैं आपको ले जाऊंगा। अज़लान ने मुस्कुराकर जवाब दिया। मीराल अज़लान को तस्वीर पकड़ाता सर हिलाती हुई इसके कमरे से बाहर निकल आई। अज़लान ने तस्वीर को देखते वापस किताब में रख दिया था। मैं बहुत थक गई हूँ। अमाइज़ा आते ही बेड पर गिर गई थी। सिकंदर इसे मोहब्बत से देखता अपना कोट हैंग करता उसके पास आया था। अमाइज़ा के जूते उतारकर एक साइड पर रखते इसने ज़मीन पर गिरा इसका स्टॉलर उठाकर हैंग किया था। अमाइज़ा सिकंदर की केयर पर खुलकर मुस्कुराई थी। सिकंदर चीज़ें अपनी जगह पर रखता फ्रेश होने चला गया था। अमाइज़ा उठो और शावर लो। सिकंदर के जगाने पर अमाइज़ा ने मुंह फुलाया था। उठकर बैठती वो सिकंदर को देखने लगी थी जो अपने बालों को तौलिए से साफ करने के बाद अब कंघी कर रहा था। ट्राउज़र और सादा शर्ट पहने वो आम से होलिये में था। जल्दी से फ्रेश हो जाओ अमाइज़ा, मैं डिनर मंगवाने लगा हूँ। सिकंदर के बोलने पर वो तेज़ी से अलमारी से अपना नाइट सूट निकालती वॉशरूम में भागी थी। डिनर करने के बाद वो सिकंदर के साथ लेटती मूवी देखने लगी थी। सुस्त शर्ट और ट्राउज़र में वो सिकंदर की सीने से लगी लेटी हुई थी। सिकंदर अमाइज़ा के बालों से खेलता हुआ मूवी देख रहा था। अमाइज़ा के बाल साइड पर हटाते सिकंदर ने आहिस्ता से इसकी गर्दन पर अपनी उंगलियां चलाई थी। अमाइज़ा इसके लम्स पर हल्का सा कपाई थी। सिकंदर के होंठ अपने गर्दन पर महसूस करती अमाइज़ा एकदम उछली थी। सिकंदर ने इसे सीने से लगाते अपने से दूर होने से रोका था। इसकी शर्ट के ऊपरी बटन खोलते सिकंदर ने इसके कंधे से शर्ट सरकाई थी। अमाइज़ा सिकंदर का लम्स महसूस करती बेबस थी। इसके सीने सिकंदर ने इसका चेहरा अपनी तरफ मोड़ते इसके होठों को शिद्दत से चूमा था। अमाइज़ा ने बेड की चादर को ज़ोर से अपनी मुट्ठियों में भींचा था। इसकी बंद पलकों को अपनी फोटो से छूते सिकंदर ने इसके नरम रुई से गालों पर अपने लब रखे थे। इसकी थोड़ी पर अपना लम्स महसूस करते सिकंदर ने इसके होठों को दोबारा अपनी गिरफ्त में लेते इसका रुख मुकम्मल तौर पर अपनी तरफ मोड़ लिया था। एक दूसरे के लम्स में खोते वो टीवी पर चलती मूवी भूल चुके थे। भाभी, डॉक्टर ने क्या कहा? अज़लान ज़हीर शाह की दवाइयाँ देता मीराल के पास आया था जो अभी डॉक्टर से अपना चेकअप करवा कर निकली थी। इन्होंने कुछ टेस्ट किए हैं, कल तक रिपोर्ट्स मिल जाएंगी। मैंने तुम्हारा नंबर दे दिया है। मीराल ने इसके साथ चलते जवाब दिया था। अज़लान ने सर हिलाते मीराल के लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोला था। अलमीर भाई से आपकी कोई बात हुई? अज़लान ने ड्राइविंग सीट
संभालते पूछा। वो सुबह इससे अलमीर के कमरे से निकलते हुए देख चुका था। सिकंदर ने मीराल की हिफाजत की जिम्मेदारी इसे दी थी, इसीलिए वो जानना चाहता था। मीराल ने नज़र उठाकर इसे देखा। लब दबाकर वो बिना जवाब दिए खिड़की की तरफ रुख मोड़ गई। भाभी, आपको जो भी परेशानी हो मुझे बताएं। सिकंदर भाई आपकी जिम्मेदारी मुझे देकर गए हैं। अगर अलमीर भाई आपको तंग कर रहे हैं मुझे बता दें, मैं इनसे बात कर लूँगा। अजलान नरम लहजे में बोला। वो मुझे कभी खुश नहीं होने देगा। मीराल नम आवाज़ में बोली। अजलान ने अफसोस से मीराल को देखा। अलमीर ऐसा तो न था। न जाने क्यों वो मीराल की खुश नहीं होने देना चाहता था। इसने बाबा को मारने की धमकी दी है। मीराल की आंख से आंसू निकलता इसके गाल पर फिसला था। मुझे मेरे भाई पर यकीन है, वो ऐसा कुछ नहीं करेगा। आपको डराने के लिए उन्होंने ऐसा बोला है। अजलान ने इसे हौसला दिया। हाँ, वो मुझे तकलीफ पहुंचाने के लिए कुछ भी कर सकता है। मीराल मुंह बनाती कुछ नहीं बोली थी। अजलान इसे जवाब देने लगा था जब गाड़ी के शीशे को तोड़ती गोली सीधे इसके सीने से आर पार हुई थी। इससे गाड़ी कंट्रोल छूट गया था। अजलान, मीराल जोर से चीखी थी। गाड़ी से इससे संभल नहीं रही थी। अजलान, मीराल जोर से चीखी थी। गाड़ी इससे संभल नहीं पा रही थी। अजलान सुन पड़ गया था। इसे अपने सीने में शदीद तकलीफ उठती हुई महसूस हो रही थी। सांस लेने में मुश्किल पेश आने लगी थी। अजलान, मीराल जोर से चीखी थी। गाड़ी इससे संभल नहीं पा रही थी। अजलान सुन पड़ गया था। इसे अपने सीने में शदीद तकलीफ उठती हुई महसूस हो रही थी। सांस लेने में भी मुश्किल पेश आने लगी। गाड़ी फुटपाथ पर लगी स्ट्रीट लाइट में ज़ोर से टकराई थी। अजलान का सर ज़ोर से स्टीयरिंग व्हील पर बजा था। कार का शीशा टूटता हुआ मीराल के बाजू पर लगा था, जबकि इसका सर ज़ोर से डैशबोर्ड पर लगने से इसके सर से खून भी निकलने लगा था। धुंधली आंखों से इसने बेहोश पड़े अजलान को देखा। किसी ने इसे गाड़ी से खींच कर निकाला था। दूसरी गाड़ी में डालते वो मीराल को ले गए थे, जो अब अपने होश खो गई थी। हाथों में हाथ डाले वो दोनों सड़कों पर घूम रहे थे। अमाइज़ा कॉटन कैंडी खाते हुए सिकंदर को भी खिला रही थी। ब्लैक पैंट, साथ शॉर्ट शर्ट और ग्रीन लॉन्ग कोट पहने अमाइज़ा सर पर कैप लिए सिकंदर के साथ खिलखिला रही थी, जो ब्लैक लॉन्ग कोट और ब्लैक ही पैंट शर्ट में मलबूस माथे के बिखरे बालों के साथ अमाइज़ा के साथ एंजॉय कर रहा था। ज़िंदगी में पहली बार वो खुलकर बिना किसी फिक्र के घूम रहा था। सिकंदर ने चलते हुए इसकी कनपट्टी पर मोहब्बत से लब रखे थे। अमाइज़ा ने मुस्कुराते हुए इसके मुंह से कॉटन कैंडी डाली थी। मुझे ड्रीम चार्मर लेना है। अमाइज़ा ने एक शॉप पर लटकते हुए ड्रीम चार्मर को देखते हुए कहा। तुम इसका क्या करोगी? सिकंदर ने इसका सर्दी से सुर्ख होता गाल खींचकर पूछा। इससे बुरे ख्वाब नहीं आते, इसने समझदारों की तरह सिकंदर को बताया। मेरे होते हुए तुम्हें इस ड्रीम चार्मर की ज़रूरत नहीं, लेकिन तुम बोल रही हो तो फिर ले देता हूँ। इसका गुलाबी नाक दबाते सिकंदर ने इसे ड्रीम चार्मर लेकर दिया था। अमाइज़ा ने खुश होते एड़ियों के बल उठते सिकंदर का गाल चूमा था। सिकंदर ने मुस्कुराकर इसके बालों पर होंठ रखे थे। अब हमें वापस चलना चाहिए। रात को हमने डिनर पर जाना है, फिर तुम थक जाओगी। सिकंदर अमाइज़ा को लेते वापस होटल लौट गया था। वो लोग कल इज़मीर में मौजूद थे। सिकंदर ने अमाइज़ा को अपनी पसंद का ड्रेस पहनने को दिया। वो पाँव तक स्किन रंग का लिबास था, जिसकी कमर पर बेल्ट बनी हुई थी, जबकि बाजू पर स्टाइलिश डिज़ाइंस बना हुआ था। वो लिबास सादा था, मगर अमाइज़ा पर बेहद जच रहा था। अपने बालों को कर्ल डाल पर इसने लाइट सी पिंक लिपस्टिक लगा ली थी। सब्ज रंग की अंगूठी इसके हाथ में चमक रही थी। सिकंदर उजरत में कमरे में वापस आया था। अमाइज़ा को देखकर वो बेसाख्ता इसकी तरफ बढ़ा था। इसका असर चूमता वो तेज़ी से अपने कपड़े लेता वॉशरूम में भागा था। कपड़े चेंज करता वो अमाइज़ा को लेकर होटल से निकला था। हम गाड़ी में नहीं जा रहे हैं, अमाइज़ा ने टैक्सी में बैठते हुए पूछा। वो रेंटल
کار کا پوچھ رہی تھی۔ نہیں، سکندر نے جواب دیتے اس کے کندھے پر کے گرد بازو پھیلاتے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ اس کے بالوں سے کھیلتا وہ گہری نگاہوں سے عمائزہ کو دیکھ رہا تھا۔ عمائزہ ٹھنڈ سے پڑتی گلابی گالوں سے سکندر کے کوٹ کو بٹنوں سے کھیل رہی تھی۔ ہم کب تک پہنچیں گے؟ عمائزہ نے کافی وقت گزر جانے کے بعد اپنی جمائی روکتے پوچھا۔ تم سو جاؤ میری جان، جب ہم پہنچ گئے تو اٹھا دوں گا، سکندر نے اس کے سر پر لب رکھتے ہوئے کہا۔ عمائزہ جیسے اس جواب کی ہی منتظر تھی، وہ فوراً خوابوں کی دنیا میں چلی گئی۔ عمائزہ اٹھو، ہم پہنچ گئے ہیں۔ سکندر نے عمائزہ کا گال تھپا تھپا کر اسے اٹھایا تھا۔ عمائزہ نے اپنی آنکھیں کھول کر مٹھیوں سے مسلی تھی۔ سکندر کی مدد سے باہر نکلتے اس نے اپنی سن ٹانگیں سہلائی تھیں۔ اب مزید کتنی دیر ہے شاہ جی؟ میں تھک گئی ہوں، وہ سکندر کے ساتھ چلتے ہوئے پوچھنے لگی۔ بس پہنچ گئے، سامنے دیکھو۔ سکندر کے بولنے پر اس نے سامنے دیکھتے ہی اپنے منہ پر ہاتھ رکھے تھے۔ درختوں پر لگی ہوئی لائٹس اور رستے پر پڑے پھول اسے خوبصورتی سے سجایا گیا میز کی طرف لے جا رہے تھے۔ میز کے سامنے موجود صاف شفاف پانی کی جھیل چاند کی روشنی میں چمک رہی تھی۔ آلودگی سے پاک آسمان پر دیکھتے ستاروں اور ہلکا ہلکا چاند میوزک ماحول کو فضو خیز بناتا ان دونوں کے جذباتوں کو جگا رہا تھا۔ عمائزہ سکندر کا ہاتھ پکڑتی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی جھیل کے قریب گئی تھی۔ وہاں لگے لائٹس کی روشنی میں وہ اپنا اور سکندر کا عکس جھیل میں دیکھتی کھلکھلائی۔ شاہ جی، یہ سب کچھ بہت حسین ہے۔ خوشی سے چہکتے وہ زور سے سکندر کے گلے لگی تھی۔ سکندر اس کو خوش دیکھتا خود بھی کھل کر مسکرا اٹھا تھا۔ سکندر اسے لیتا میز کے قریب آیا تھا۔ اس کی کرسی کھینچتے سکندر نے اسے بٹھایا تھا۔ اس کے سامنے بیٹھ کر سکندر نے سیٹی بجائی تھی۔ عمائزہ نے حیرانی سے کھانا لاتے ویٹر کو دیکھا جو نہ جانے کہاں سے نکل کر آیا تھا۔ وہ ترکی کے کچھ لذیذ کھانے تھے۔ سکندر کے اشارہ کرنے پر عمائزہ ڈنر کرنا شروع ہوئی تھی۔ ہلکی ہلکی چلتی ٹھنڈی ہوا عمائزہ کے بال بکھیر رہی تھی۔ عمائزہ نے منہ پھلاتے سکندر کی طرف دیکھا تھا۔ اڑتے بالوں کی وجہ سے اس سے کھانا نہیں کھایا جا رہا تھا۔ سکندر اس کی پیشانی چومتا اپنی کرسی اس کے ساتھ رکھ کر بیٹھتا اس کے بال سمیٹتا پکڑ چکا تھا۔ عمائزہ نے محبت سے سکندر کو دیکھا تھا۔ اسے یہ سب ایک حسین خواب لگ رہا تھا۔ میری طرف بعد میں دیکھ لینا، پہلے کھانا کھاؤ، میں تمہارے پاس ہی ہوں، لیکن کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا۔ سکندر کی آنکھ پھینک کر کے بولنے پر وہ تپتے گالوں سے تیزی سے کھانا کھانے لگی۔ عمائزہ کے کھانے کے بعد سکندر نے خود بھی تھوڑا سا کھانا کھا لیا تھا۔ عمائزہ کے ساتھ اب وہ جھیل کنارے کھڑا وہاں کے دلکش نظارے کو دیکھنے لگا تھا۔ ٹھنڈ زیادہ ہونے پر وہ عمائزہ کا ہاتھ پکڑتا دوسری طرف لے گیا تھا جہاں ٹینٹ بنا کر اس کے ارد گرد لائٹس لگا کر آرام دہ بستر بنایا گیا تھا۔ عمائزہ کے ساتھ لیٹتے اس نے جلدی سے ٹھنڈی عمائزہ کا رخ اپنی طرف موڑتے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تھے۔ اپنے گھر کے باہر کھڑی گاڑیوں کی ایک لمبی تعداد نے اسے ٹھٹکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ترکی میں اس نے اپنا فون بند رکھا تھا تاکہ کوئی اسے اور عمائزہ کو ٹریس نہ کر پائے اور وہ کچھ دن سکون سے گزار لے۔ سکندر عمائزہ کو لیتا لمبے لمبے ڈگ بھرتا گھر کے اندر داخل ہوا تھا جہاں لوگوں کی ایک بڑی تعداد شامل تھی، زیادہ اس کے جانے والے تھے۔ عمائزہ بمشکل اس کے ساتھ چل رہی تھی۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی وحشتناک خاموشی نے اس کا استقبال کیا تھا۔ سکندر کی نظر سب سے پہلے گھر کے درمیان میں پڑی میت پر گئی تھی۔ عمائزہ بھی ساکت سی اپنی جگہ کھڑی سفید کفن میں لپٹے وجود کو دیکھ رہی تھی۔ سکندر نے نظر اٹھا کر سامنے دیکھا جہاں المیر سرخ آنکھیں لیے ضبط کی انتہا پر لگ رہا تھا۔ عمائزہ کا ہاتھ چھوڑتا وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا المیر کے پاس جاتا اسے اپنے گلے سے لگا چکا تھا۔ بھائی، میں نے آپ کو بہت کالز کی تھی، آپ کا نمبر نہیں مل رہا تھا۔ المیر خود کو رونے سے باز رکھتا ہوا سکندر سے پیچھے ہٹا تھا۔ المیر کو چھوڑتا وہ بی جان کی میت کے قریب جا کر گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ ان کا چہرہ دیکھتے اس کے دل کو کچھ ہوا۔ خود کو بہادر ظاہر کرنے کی کوشش میں شدت جذبات سے اس کا
सिकंदर का चेहरा सुर्ख पड़ गया था। इनका पुरनूर सा चेहरा देखता वो इनका माथा चूमता पीछे हट गया था। क्या हुआ था? बीजान को अलमीर के करीब जाते इसने सपाट अंदाज में पूछा। घर में दाखिल होकर इन्हें मारा गया है, इसने लब बींचकर जवाब दिया। सिकंदर ने अपनी मुट्ठियाँ बींच ली थी। हसनान कहाँ है? अचानक इस हसनान की गैर मौजूदगी महसूस करते इसने पूछा। हॉस्पिटल में है। अलमीर की बात पर सिकंदर ने इसे नासमझ नज़रों से देखा। अजलान मीराल को लेकर हॉस्पिटल गया था। वहाँ से वापसी पर कुछ लोगों ने हमला किया था। अजलान के दिल के करीब गोली लगी है। मीराल को किडनैप कर लिया गया है। मुझे मुनीब पर ही शक है। अजलान के लिए अगले 24 घंटे बहुत ज़रूरी हैं। इसे खून की काफ़ी कमी हो गई है। ओ नेगेटिव खून मिल नहीं पा रहा। अलमीर सुर्ख चेहरे से बीजान की मैयत पर नजरें टिकाए बोल रहा था। सिकंदर की गुस्से से रगें तन गई थी। राफे ने पीछे से आते इसके कंधे पर हाथ रखा था। अजलान ने के लिए खून का इंतज़ाम किया है। राफे ने जैसे इसका गुस्सा ठंडा करना चाहा। सिकंदर ने एक गहरा सांस लेकर दोबारा बीजान को देखा, जहां अब इनके करीब ही अमाइज़ा बैठी हुई थी। मिर्ज़ा तैयब ने तुम्हारी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाया है। इसने घर पर हमला करवाया था। राफे ने इसकी मालूमात में इजाफ़ा किया। तुम्हें एक काम दिया था राफे, मैंने बस एक काम। राफे को कॉलर से दबोचता सिकंदर धीमी आवाज़ में गुर्राया। मेहमानों का ख्याल ना होता, वो सबसे पहले राफे की हालत बिगाड़ता। सिकंदर मैंने अपनी पूरी कोशिश की थी, लेकिन वो जिस तरह गायब हुए हैं इनकी फैमिलीज़ को भी नहीं मालूम। राफे दबी दबी आवाज़ में जवाबन बोला, तुम्हारी इन कोशिशों का फल मैं बाद में दूंगा। इसे झटके से छोड़ता एक तरफ बैठे ज़हीर शाह से मिलने गया था। इनके अपने कमरे में होने की वजह से बचत हो गई थी, वरना आज भी जान के साथ वो भी मारे गए होते। आप फिक्र मत कीजिएगा, मीराल मेरी बहन है, मैं इसे बहिफाजत वापस ले आऊँगा। सिकंदर शाह ने ज़हीर शाह के पास बैठते कहा, मुझे यकीन है तुम पर बेटा। ज़हीर शाह ने नम आँखों से बोले थे। सिकंदर लब बीचता सर हिलाता हुआ दूसरे लोगों से मिलने लगा था। अबरीश समेत आमना और सादिया सब सिकंदर के घर ही मौजूद थे। बीजान को दफनाते सिकंदर अमाइज़ा को आमना आंटी के पास छोड़कर अलमीर के साथ अजलान को देखने हॉस्पिटल आया था। आईसीयू में दाखिल होते इसकी नज़र अजलान पर टिकी थी। मशीनों में झगड़ा इसका वजूद देखते सिकंदर की आंखें सुर्ख पड़ने लगी थी। इसके करीब आते सिकंदर ने इसकी पट्टी बंधी माथे पर हल्के से लब रखे थे। मेरा बहादुर बेटा। इसके बालों में प्यार से हाथ फेरते सिकंदर बड़बड़ाया था। कुछ देर अजलान को देखते रहने के बाद वो खुद को कंपोज करता अजलान का सिर आखिरी बार चूमता बाहर निकल गया। बाहर खड़े गार्ड्स को हिदायत देता सिकंदर वापस घर की जानिब जाने के बजाय मुनीब शाह के घर गया था। सिकंदर अलमीर के साथ मुनीब के घर आया था। इनके साथ राफे भी था, जो सिकंदर के गुस्से करने के बाद खामोश सा था। बिना किसी के बात सुने वो घर में दाखिल हुआ था। मुनीब शाह सामने ही लाउंज में दिलनशीन के साथ बैठा हंस रहा था। इसे देखते सिकंदर का खून खौल उठा था। लंबे लंबे डग बढ़ता सिकंदर तेज़ी से इसके करीब पहुंचा। इसके मुंह पर एक ज़ोरदार मुक्का मार चुका था। दिलनशीन चीखती हुई मुनीब शाह के करीब से उठी और दूर होकर खड़ी हो गई थी। वो खौफ से सिकंदर को देख रही थी, जो गुस्से में मुनीब को मार रहा था। राफे भी खामोशी से एक तरफ खड़ा था। इसे इल्म था सिकंदर को रोकना शेर की कचार में हाथ डालने के बराबर था। अलमीर अपनी मुठ्ठियाँ बीचे बमुश्किल खुद को कंट्रोल किए हुए था। मुझे अभी और इसी वक्त मीराल का पता चाहिए, वरना जिंदा ज़मीन में तुझे दफन कर दूंगा। इसको कॉलर से पकड़ते अपने सामने करते सिकंदर धाड़ा था। मुनीब के मुंह और नाक से खून निकल रहा था। तू जो भी कर ले, अब कभी इस तक नहीं पहुंच पाएगा। मुनीब हंसता हुआ बोला। अलमीर के गुस्से में सिकंदर को हटाता खुद मुनीब को मारने लगा था। वो जुनूनी अंदाज में इसे मार रहा था। मुनीब मार पड़ते
کے باوجود ہنس رہا تھا۔ المیر کو بڑی مشکل سے کنٹرول کرتے سکندر نے منیب سے پیچھے ہٹایا تھا۔ مجھے چھوڑ دے بھائی، میں اس ذلیل کی جان لے لوں گا۔ منیب پر ہی نظریں ٹکائے ہوئے المیر نے تیز لہجے میں بولا تھا، ہمیں اس سے میرال کا پوچھنا ہے، اسے مار دو گے؟ سکندر کے الفاظوں نے اسے خاموش کروا دیا تھا۔ اب تک وہ نہ جانے کتنے لوگوں کی راتیں رنگین کر چکی ہوگی۔ منیب اپنی منہ سے خون تھوکتا استہزائیہ لہجے میں بولا۔ المیر کے غصے سے رگیں تنگ گئی تھیں۔ سکندر سے چڑھواتا دوبارہ منیب کی طرف بڑھا تھا۔ میرا منہ کیا دیکھ رہے ہو؟ سنبھالو اسے۔ رافع کو اپنی جانب دیکھتے سکندر سرد لہجے میں بولا۔ رافع گڑبڑاتا ہوا فوراً آگے بڑھتا المیر کو پکڑتے سائیڈ پر لے گیا تھا۔ مجھے اور مارو، ہاں مارو، انتظار کس بات کا کر رہے ہو پاگل؟ میرے سارے گھر میں کیمرے لگے ہیں، تم لوگوں کی مجھ معصوم پر بربریت ساری عوام دیکھے گی۔ منیب سیدھا ہوتا دوبارہ بولا، تم جیسا بے وقوف انسان میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ سکندر طنزیہ بولا تھا۔ اپنا موبائل نکالتے اس نے اپنے باہر کھڑے گارڈز کو اندر بلایا تھا۔ یہاں جتنے بھی کیمرے موجود ہیں انہیں توڑوا دو اور ان کی ریکارڈنگ بھی نکلوا لو، سکندر گارڈ سے بولا تھا۔ منیب شاہ نے غصے سے سکندر کو دیکھا۔ سکندر نے اسے طنزیہ مسکراہٹ پاس کی۔ میرال کو ہم ڈھونڈ لیں گے، تم اپنی خیر مناؤ منیب شاہ، تمہارے بربادی کے دن شروع ہو گئے ہیں۔ سکندر سرد لہجے میں بولتا، رافع شاہ کو اشارہ کر کے یہاں سن کچھ سنبھالنے کا کہتا المیر کو کندھے سے تھام کر زبردستی باہر لے گیا تھا۔ تم صبر سے کام لو میر، تمہارا یہ غصہ کسی کام کا نہیں ہے۔ اسے گاڑی میں بٹھاتے سکندر اسے کندھے سے پکڑتے بولا، مجھ پر یقین رکھو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، میرال جلدی ہی ہمارے ساتھ ہوگی۔ سکندر کے الفاظوں نے اسے حوصلہ دیا تھا۔ اپنے دل میں اٹھتی ہلکی ہلکی ٹیزیں محسوس کرتا وہ آنکھیں بند کرتا سیٹ سے ٹیک لگا گیا تھا۔ سکندر گہرا سانس بھرتا اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا تھا۔ ابری شامنہ سے اجازت لیتی مہران کے ساتھ اذلان سے ملنے ہاسپٹل آئی تھی۔ جب سے اسے اذلان کی حالت معلوم ہوئی، پتہ چلا تھا، تب سے وہ ہی بے چین تھی۔ اذلان کا پوچھتے وہ آئی سی یو کی طرف آئے تھے۔ گارڈز نے انہیں پہچان چکے تھے، اس لیے انہیں روکا نہیں گیا تھا۔ ڈاکٹر نے صرف ایک ہی شخص کو اندر جانے کی اجازت دی ہے۔ ابریش اندر گئی تھی۔ اذلان کو دیکھتے اس کی بے ساختہ آنکھیں بھر آئی تھیں۔ وہ زندہ دل شخص آج خاموش سا پڑا تھا۔ اذلان کے قریب جاتے اس کی بند آنکھیں دیکھتے ابریش کے حلق میں آنسو اٹک گئے تھے۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے نکلتا اذلان کے چہرے پر گرا تھا۔ ابریش کی حیرانی سے آنسو کے قطروں کو دیکھا تھا۔ میں تمہیں پسند بھی نہیں کرتی، پھر مجھے تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ میں کیوں رو رہی ہوں؟ یہ سب تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے۔ بدتمیز اپنی بھیگی آنکھیں صاف کرتی وہ چھوٹے بچوں کی طرح بولی، جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ نا، تم نہیں ہوگے پھر مجھے تنگ کون کرے گا؟ مجھے چھیڑے گا کون؟ پھر تم اپنی انگلش کیسے سناؤ گے؟ مجھے غصہ کون دلائے گا؟ اس لیے تم جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ۔ اس کے کان کے قریب جھکتی وہ رازدارانہ انداز میں بول رہی تھی۔ خود کو رونے سے باز رکھنے کے باوجود بھی چند آنسو اس کی آنکھوں سے نکلتے اذلان کی گردن پر بہہ گئے تھے۔ خود کو سنبھالتی وہ اپنے آنسو اچھے سے صاف کرتی اذلان کے ہاتھ کو تھامتی وہاں نرمی سے اپنا لمس چھوڑتی جا چکی تھی۔ مجھے یہاں کے سارے طوائف زادیوں کے اڈوں کی معلومات چاہیے، 1 گھنٹے کے اندر اندر یہ کام ہو جانا چاہیے، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ سکندر کو فون پر بات کرتے سن کر منیب کی رگیں تن گئی تھیں۔ اس کا بس چلتا وہ منیب شاہ کو کھڑے کھڑے قتل کر دیتا۔ میرال نہ جانے کس حال میں ہوگی، یہ سوچ کر ہی اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ سکندر نے ایک نظر المیر کے چہرے پر ڈالی اور منیب کی بات سے اسے یہی اشارہ ملا تھا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس کا سامنا مائزہ سے ہوا تھا۔ اس کی سرخ ڈوروں والی آنکھیں دیکھ کر سکندر خاموشی سے اس کے پاس سے گزرنے والا تھا جب پیچھے سے مائزہ نے اسے روکا۔
شاجی کھانا کھا لیں، معزہ دھیمی آواز میں بولی تھی۔ مجھے بھوک نہیں لگی، تم کھا لو، سکندر اسے جواب دیتا سیڑھیاں چڑھ کر اپنے اسٹڈی روم میں چلا گیا۔ معزہ اداس نظروں سے اسے دیکھتی خود بھی کچھ کھائے بنا کمرے میں چلی گئی۔ اپنے اسٹڈی روم میں بنی کتابوں کی الماری کے پاس جاتے سکندر نے ایک مخصوص کتاب نکالی تھی۔ اس کے پیچھے چھپا ایک بٹن دبایا تھا جس سے کتابوں کی الماری ہٹتی چلی گئی تھی۔ اس کے اندر موجود بنے کمرے میں داخل ہوتے وہاں ایک سائڈ پر بنے لاکر پر اپنا فنگر پرنٹ لگایا تھا۔ لاکر کھلنے پر اس نے اندر سے ایک پین نکالا تھا۔ وہ وہی پین تھا جو اس نے جج احسن نعیم کی جیب سے نکالا تھا۔ اپنا لیپ ٹاپ بھی اندر سے نکالنا، وہ وہاں بنے ٹیبل پر بیٹھ گیا۔ اپنا لیپ ٹاپ آن کرتے اس نے وہ پین کھولا تھا۔ اس میں سے ایک چھوٹا سا میموری کارڈ نکلتے اسے کارڈریڈ میں انسرٹ کرتے سکندر نے اسے لیپ ٹاپ سے کنیکٹ کیا تھا۔ اندر موجود کئی فائلز میں سے مطلوبہ فائل نکالی تھی۔ جج احسن نعیم نے خود کو محفوظ رکھنے کے لیے کافی لوگوں کے خلاف ثبوت اکٹھے کر رکھے تھے۔ انہی میں سے ایک مرزا طیب تھا۔ جج تقی کو وہ بعد میں اچھے سے سبق سکھائے گا، پہلے وہ مرزا طیب کا چیپٹر بند کرنا چاہتا تھا۔ ان کے الزامات کی وجہ سے سکندر کے نام اور کام دونوں پر ہی برا اثر پڑا تھا۔ جج تقی کے بعد اس کا کچھ دنوں تک پروموشن متوقع تھی۔ وہ اسی انتظار میں بیٹھا تھا۔ مرزا طیب کی فائل کھولتے اس نے ساری تفصیلات پڑھتے ہوئے آخر میں موجود ویڈیوز پلے کی تھی۔ وہ مرزا طیب کے بیٹے کے کسی لڑکے کے ساتھ زبردستی کرنے کی ویڈیو تھی۔ غصے سے ویڈیو بند کرتے سکندر نے دوسری ویڈیو پلے کی تھی۔ وہ مرزا طیب کی کسی عورت کے ساتھ ویڈیو تھی، جبکہ اگلی ویڈیو میں مرزا طیب کو کسی جج کو رشوت دیتے ہوئے دکھایا گیا تھا۔ وہ ویڈیوز ایک مخصوص نمبر پر سینڈ کرتے سکندر نے اسے کال ملائی تھی۔ السلام علیکم، تم سے ایک فیور چاہیے عسکری۔ یہ جو تمہیں ویڈیوز دی ہیں، میں چاہتا ہوں تم یہ ساری وائرل کر دو۔ ہر جگہ یہ نیوز 1 گھنٹے تک پہنچ جانی چاہیے۔ اور ایک نمبر سینڈ کر رہا ہوں، اس کی لوکیشن بھی ٹریس کر کے بتاؤ۔ وعلیکم السلام۔ اتنی دیر بعد کال بھی کی اور وہ بھی اپنے مطلب کے لیے۔ شاہ صاحب، دوسری جانب سے عسکری کا مسکاتے لہجے میں شکوہ سن کر وہ ہلکا سا مسکرایا تھا۔ تم یاد کرنے والی ہستی نہیں ہو، تم سے صرف کام نکلوایا جا سکتا ہے۔ سکندر کے بات پر عسکری ہنسا تھا۔ تم سے یہ شکوہ بعد میں کروں گا سکندر، ابھی ذرا تمہارا یہ کام کروں۔ عسکری کے جواب پر سکندر مطمئن ہوا تھا۔ کال بند کرتے اس نے کسی اور کو فون ملایا تھا۔ شہزاد، میں نے میرال کی تصویر گروپ میں سینڈ کر دی ہے۔ ساری ٹیم سے کہو کونا کونا چھان مارے، مجھے رات تک سارا کام مکمل چاہیے۔ اوکے سر، ہم بس شروع کرنے والے ہیں۔ ہمیں ساری جگہوں کی لسٹ بھی مل گئی ہے۔ شہزاد نے مؤدب انداز میں جواب دیا۔ ٹھیک ہے، کام شروع کرو۔ کال ڈسکنیکٹ کرتا اذان کی آواز سنتا وہ اپنی چیزیں سمیٹتا نماز پڑھنے چلا گیا تھا۔ المیر اذان کا موبائل اور دوسری چیزیں جو ہاسپٹل سے ملی تھی انہیں اپنے پاکٹ سے نکالتا بیڈ سائڈ پر رکھتا، بیڈ پر چت لیٹ کر سیلنگ کو گھورنے لگا تھا۔ میرال کے بارے میں سوچتے اس کا دل بند ہو رہا تھا۔ میرال کے ساتھ کی گئی اپنی زیادتیاں یاد کرتا وہ بے اختیار آنکھوں پر ہاتھ رکھ گیا تھا۔ میرال کے ساتھ اپنی زبردستی یاد کرتے اس نے اپنے بالوں میں ہاتھ ڈال کر انہیں کھینچا۔ وہ وحشت زدہ سا بیٹا اپنے خیالوں میں کھو گیا تھا جب فون کی رنگنگ اسے خیالوں کے طوفان سے باہر لائی تھی۔ بے اختیار اس کی نگاہ اذلان کے موبائل پر گئی تھی۔ بیزاریت سے اس نے کال اٹھائی تھی۔ ہیلو، یہ مسٹر اذلان بات کر رہے ہیں۔ دوسری جانب سے کوئی نسوانی آواز سنتے وہ ایک دم سیدھا ہوا۔ نہیں، میں ان کا بھائی بات کر رہا ہوں۔ آپ کو جو بھی بات کرنی ہے مجھ سے کر لیں۔ المیر اپنا
ماتھا مسلتا ہوا بولا۔ المیر اپنا ماتھا مسلتا ہوا بولا، میں سٹی ہاسپٹل سے بات کر رہی ہوں۔ ان کی سسٹر ان لاز مسز میرال کی رپورٹس انہیں دینی تھی۔ میرال کا نام سنتا وہ مکمل طور پر اس کی جانب متوجہ ہوا۔ میرال میری بیوی ہے، آپ کون سی رپورٹس کی بات کر رہی ہیں؟ المیر نے بے چینی سے پوچھا۔ مبارک ہو سر، آپ کی وائف 1 month پریگننٹ ہے۔ دوسری جانب سے اور بھی کچھ کہا جا رہا تھا لیکن اس کی سماعت بند سی ہو گئی تھی۔ غصے میں اٹھتا وہ فون زور سے دیوار پر مار کر توڑ چکا تھا۔ اسے میرال کے پاس جانا تھا، وہ یہ خوشی اس کے ساتھ محسوس کرنا چاہتا تھا لیکن وہ کہاں تھی؟ یہی بات اسے غصہ دلا رہی تھی۔ غصے اور بے بسی میں اس کے ہاتھ میں جو چیز آ رہی تھی وہ اسے توڑ جا رہا تھا۔ سکندر جو نماز پڑھ کر واپس گھر لوٹا تھا، المیر کے کمرے سے شور کی آواز سنتا وہ تیزی سے المیر کے کمرے کی جانب گیا تھا۔ دروازہ کھولتے ہی اسے المیر کمرہ تہس نہس کرتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ میر کیا ہوا ہے؟ سکندر اونچی آواز میں بولا۔ المیر اس کی جانب دیکھتا ایک پل کو رکا، پھر تیزی سے سکندر کی جانب بڑھا۔ بھائی مجھے میرال چاہیے، مجھے وہ واپس اپنے پاس چاہیے، وہ جنونی انداز میں سکندر کے ہاتھ پکڑ کر بول رہا تھا۔ اسے ڈھونڈ کر لا دینا۔ آپ نے بچپن سے لے کر اب تک میری ساری خواہشات پوری کی ہیں، میری یہ خواہش بھی پوری کر دیں، مجھے میری بیوی ڈھونڈ کر لا دیں۔ سکندر کو وہ بولتا ہوا معصوم بچہ لگ رہا تھا۔ میرے بچے، میرال جلد مل جائے گی، تمہیں صبر کرنا پڑے گا۔ سکندر نے اسے خود میں بیچا تھا۔ بھائی وہ پریگننٹ ہے، میں بابا بننے والا ہوں، اگر اسے کچھ ہوا میں خود کو کچھ کر لوں گا۔ سکندر سے علیحدہ ہوتا وہ سپاٹ انداز میں بولا۔ سکندر جہاں اس کی بات سن کر خوش ہوا تھا وہیں ہی یہ خوشی میرال کی گمشدگی میں کہیں کھو سی گئی تھی۔